बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ज़ोई, चलो घर, काफ़ी देर हो गई है, अम्मा तुम्हें बुला रही हैं। मैं जैसे ही अपनी बहन ज़ोया को घर चलने का कहा, वो एकदम चौंक गई थी। इस वक्त तो दरख्त की पिछली साइड पर मौजूद थी। मैं हैरान हुई और कहा कि इसमें डरने वाली क्या बात है। वो जल्दी से बोली, आपा, अम्मा ने क्या कहना है, मैं थोड़ी देर तक आ जाऊंगी। मैंने उसकी बात की नफ़ी करते हुए कहा, नहीं अभी चलो, दोपहर होने वाली है। फिर अम्मा को जानती हो ना तुम। मेरी बात पर वो न चाहते हुए भी मेरे आगे आगे चलने लगी। मैंने महसूस किया कि वो उलझी हुई थी। आज तक ऐसा नहीं हुआ। उसे जिस बात से मना किया हो उसने बहस या जिद की हो, मगर आज उसने बहस भी की थी और बात को टालने का वाला अंदाज भी था। मैंने तीखे से लहजे में कहा, जोई, जानती हो ना तुम अम्मा को, ऐसे तुम्हारा बाहर खेलना उनको पसंद नहीं है। मैंने कितनी मुश्किल से तुम्हें इजाज़त लेकर दी है, तो जितना वक्त बाहर खेलने के लिए तय है सिर्फ उतना ही गुजारा करो। अगर आइंदा बात नहीं सुनी तो अम्मा से कहकर ये बंद करवा दूंगी। मैंने बात मुकम्मल करके अपनी बहन की जानिब देखा, मगर उसने वापस कोई जवाब नहीं दिया। गोया मेरी बात गौर से सुनी ही नहीं थी। वो अपनी ही सोचों में उलझी हुई थी। मैंने उस बात को झटक दिया। वैसे भी घर आ गया था। अम्मा उस वक्त खाने के लिए दस्तरखान पर बैठी थी। जोया ने खाना देखा तो इनकार कर दिया, मुझे भूख नहीं है। मगर हमारे घर का ये उसूल था कि चाहे भूख हो या ना हो, सबके साथ दस्तरखान पर बैठकर खाना ज़रूर है, भले से एक दो नवाले ही क्यों ना लिए जाएं। अम्मा की एक घूरी ने उसे चुपचाप बैठने पर मजबूर कर दिया। खाना खाते ही सबसे पहले जोया वहाँ से उठी और फिर अम्मा भी अपने कमरे में चली गई। मैंने सब बर्तन समेटे और जैसे ही कमरे में गई, जोया अभी तक उलझी हुई थी। मुझे यकीन हो गया कि ज़रूर कोई न कोई बात है जो ये मुझे नहीं बता रही। इस वक्त दोपहर के 2 बज रहे थे। मैंने कमरे में छोड़ दी और लाइट बंद करके चारपाई पर लेट गई। इस दूर इतना भी जोया ने मेरी जानिब कोई तवज्जो या ध्यान नहीं दिया था। बिलाखिर मैंने हवा में तीर चलाते हुए पूछा, जोई, वहाँ कौन था, किससे बातें कर रही थी तुम? क्योंकि मैंने उसे दरख्त के पीछे से निकलते देखा था, जबकि वो वहाँ सिर्फ झूला झूलती थी और हमारा घर ऐसी जगह पर था जहाँ 2-3 घरों की ही आबादकारी होती है। इससे कुछ फासले पर फिर चंद घर मौजूद होते हैं। शहर से काफ़ी दूर वीराने में हम बसे थे, जहाँ कुल 4 घराने थे। मेरी बात पर अब की बार जोया चौंकी और फिर धीरे से सरक कर मेरी चारपाई पर आन लेटी और बोली, वही तो मैं सोच रही हूँ, वो कहाँ से आया था, कौन, किसकी बात कर रही हो? मेरे कान एकदम से खड़े हो गए। आपा, मैं वहाँ झूले ले रही थी, मेरा झूला हल्का हो गया। मैंने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई कि अगर कोई शख्स दिखाई दिया तो उसकी मिन्नत करूँगी कि मुझे थोड़े से झूले ही झुला दे। मगर आपको पता है कि वहाँ मैं अभी किसी को ढूंढ ही रही थी जब किसी ने मेरे झूले को झुलाना शुरू कर दिया। मैं खुश हो गई और बड़े मज़े से और तेज़ तेज़ करके झूले झूलने लगी। आपा, इतने बड़े झूले मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं लिए। बहुत ऊंचे और अच्छे झूले थे वो। जब मैं थक गई तो मैंने बस करने का कहा, मगर बहुत हैरानी हुई जब मेरे पीछे एक बड़ा प्यारा सा मेरे जितना ही बच्चा था। मैंने उससे पूछा, तुम कौन हो? तो जानती हो उसने क्या जवाब दिया? मैं भी मुकम्मल तौर पर उसकी बात सुन रही थी। फौरन से पूछा, क्या कहा? वो कहता है तुम्हारा दोस्त हूँ। अभी मैंने उससे और भी बहुत कुछ पूछना था, मगर तब ही वहाँ तुम आ गई और तुम्हें देखकर वो दरख्त के पीछे चला गया। मैं भी वहाँ गई, लेकिन फिर तुम मुझे घर ले आई। आपा, कौन हो सकता है? अपनी बात मुकम्मल करके जोई अब मुझसे पूछ रही थी। मैंने भी कांधे उचका दिए और कहा, पता नहीं कौन हो सकता है वो, मगर तुम ध्यान रखना, ज़्यादा दोस्ती मत करना। क्या पता किसी के घर मेहमान आए हों और उनका लड़का हो। वो दिखने में कैसा था? कुछ सोचते हुए मैंने पूछा, क्योंकि कोशिश कर रही थी कि उसके ज़ाहिरी होलिये से समझ सकूं कि आखिर वो किसका मेहमान हो सकता है। दिखने में तो प्यारा था, गोरा, ऐसे गुलाबी से गाल थे कि सेब हों जैसे। बोलता भी बहुत प्यारा था। वैसे सच बात है, मुझे तो वो बहुत अच्छा लगा। अगर कल भी हुआ तो मैं उससे दोस्ती कर लूँगी। अब देखो ना, तुम्हें घर के कामों से फुर्सत नहीं मिलती और मेरी कोई सहेली भी नहीं है, तो अगर मैं उसे दोस्त बना लूँ फिर वो मुझे झूला भी झुला करेगा। याद है कैसी नसरीन मुझे झूले देती थी, मगर उसके माँ बाप उसे शहर ले गए। एक ही तो सहेली थी मेरी। बात करते करते जोया एकदम से अफसरदा हो गई। उसकी बात सच थी, बच्ची कब तक अकेले खेल सकती थी? बच्चों का दिल तो बच्चों के साथ ही लगता है। मैंने इस बात में सर हिला दिया और अपने साथ लटाकर ही सोने का बोला। उस वक्त बाहर शदीद गर्मी थी, मगर बत्ती बुझाने और चिकें छोड़ने से काफ़ी फ़र्क पड़ चुका था। कुछ ही देर में जोई सो गई।
वो मुझसे 10 साल छोटी थी। इस वक्त वो 10 साल की थी और मैं 20 साल की। हम सिर्फ 2 ही तो बहनें थे। मेरे अब्बा का इंतकाल मेरी पैदाइश के 2 साल बाद ही हो गया था। अब्बा सरकारी मुलाजिम थे और उधर करीब ही प्राइमरी स्कूल में टीचर थे। अब्बा के जाने के बाद घर का खर्च उनकी पेंशन से चलने लगा। मेरी अम्मा भी पढ़ी लिखी थी, मगर चूंकि अब्बा की नौकरी इस दूर दराज के इलाके में थी तो शहर से रोज़ाना इस जगह आकर नौकरी करना बेहद मुश्किल अमर था। चूँकि उनके पास मुलाजमत का कोई और तरीक़ा नहीं था तो उन्होंने इधर ही एक छोटा सा घर बना लिया, जिसके देखते ही देखते यहाँ 3-4 घर और बन गए। इसी तरह हर 1 किलोमीटर के बाद कुछ घर बने थे और लोग छोटी छोटी आबादियों की सूरत में बस गए। शुरू में सबसे पहला घर हमारा ही था। वहाँ पर अब्बा की वफ़ात हो गई। इसके बाद एक मुश्किल मरहला शुरू हो गया। मेरी माँ एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती थी। उनके वालिद इतने गरीब थे कि 2 दिन में एक वक्त का खाना नसीब होता था। अब्बा के साथ शादी भी उनकी पसंद की थी, अलबत्ता उनके घर वालों को कोई एतराज़ नहीं था। बस 2 जोड़े कपड़े में ही रुखसत कर दिया था। दूसरी जानिब अब्बा थे, वो एक मेहनतकश इंसान थे। उन्होंने तो अपने वालिदैन को भी नहीं देखा था। यतीम थे और यतीम खाने में ही परवरिश पाई थी। यतीम खाने से निकले तो मुख्तलिफ नौकरियां करना शुरू कर दी। जहाँ पर काम करते थे वहीं रात गुजार लेते थे। साथ साथ अब्बा ने पढ़ाई भी जारी रखी और बिलाखिर उनकी मेहनत रंग ले आई। उन्हें सरकारी नौकरी मिल गई। मगर वो कहते हैं ना कि सरकारी नौकरी करना जो शीर लाने के मुतरादिफ होता है। जिस स्कूल में अब्बा उस्ताद भर्ती हुए थे वहाँ का हेडमास्टर स्कूल पर तवज्जो नहीं देता था। अब्बा ने मुँह ज़बानी तो बहुत कहा, मगर जब स्कूल की हालत अबतर हो गई तो फिर उन्होंने शिकायत कर दी, जिसका खमियाजा उन्हें सूरत में भुगतना पड़ा कि शहर से दूर इस वीराने में उनकी ट्रांसफ़र कर दी गई। वहाँ रोज़ रोज़ जाना उनके लिए बहुत मुश्किल था। ऊपर से स्कूल भी ऐसी जगह पर था जहाँ कोई इंसान भी पढ़ा लिखा नहीं था। अब्बा ने इधर स्कूल से थोड़ा दूर ही अपना घर बना लिया और शहर से अम्मा को ब्याह कर इस 4 दीवारी में ले आए। अम्मा भी पढ़ी लिखी थी, अब्बा के साथ रोज़ स्कूल चली जाती और जहाँ तक मुमकिन हो सकता बच्चों को पढ़ाने में उनकी मदद कर देती थी। फिर मैं पैदा हुई, जिसके बाद घर में एक नए फ़र्द का इजाफा हो गया। मैं 2 साल की हुई तो एक रोज़ अब्बा को दिल का दौरा पड़ा। चूँकि शहर यहाँ से दूर था तो शहर तक जाते जाते वो इस दुनिया से रुखसत हो चुके थे। बड़ा मुश्किल वक्त था, मगर चूँकि अम्मा भी अब्बा के साथ पढ़ाने जाती थी तो लोग अम्मा को जानते थे और उनकी बहुत इज्जत करते थे। इसके बाद से अम्मा ने भी वो जगह नहीं छोड़ी, क्योंकि वहाँ एक तो अब्बा की यादें बसी थीं, दूसरा से स्कूल में अम्मा रज़ाकाराना तौर पर पढ़ाती थी। अब्बा की पेंशन से घर चलने लगा और मैं भी इसी स्कूल में अम्मा के साथ जाने लगी। एक रोज़ स्कूल में अम्मा के पास एक औरत रोते हुए आई। उस वक्त मैं 9 साल की हो गई थी। अम्मा ने वजह पूछी तो रोते हुए बताया कि मैं इधर करीब की आबादी में रहती हूँ और मेरी 6 बेटियाँ हैं। मेरा शौहर दिहाड़ीदार बंदा है और ऊपर से 6 बेटियाँ और बेटा कोई नहीं। परसों मेरे यहाँ औलाद हुई और वो भी लड़की। ये खबर सुनकर तो मेरा शौहर ढह ही गया था। आखिर इतनी सबकी परवरिश कैसे करेंगे हम? ना कोई काम काज, ऊपर से इतनी गुर्बत। चलो किसी तरह करके पाल पोस भी लें तो कल को हम गरीबों की बच्चियों से ब्याह कौन रचाएगा? मेरा शौहर तो बड़ा परेशान है। 2 दिन हो गए हैं इसी परेशानी की वजह से काम पर भी नहीं गया। मैंने तो सोचा कि उस लड़की को मार ही दूँ। रोज़ रोज़ मरने से बेहतर है एक ही मर्तबा मरकर सुकून ले सके। अम्मा ने उसे मना किया कि ऐसी बातें नहीं करते, मगर वो औरत बज़िद थी। अम्मा ने कहा, तुम मेरे पास क्यों आई हो? मकसद बताओ इस बात का। इस पर वो रोते हुए बोली कि उस्तानी जी, तुम पढ़ी लिखी हो, ऐसा करो मेरी बेटी को यतीम खाने में डलवा दो। तो औलाद न सड़क पर छोड़ने का दिल नहीं करता। बस किसी को कि मेरी बच्ची को यतीम खाने में डलवा दो, कम से कम वहाँ 2 वक्त की रोटी तो खाती रहेगी। अम्मा ने कुछ सोचते हुए हामी भर ली। उस औरत से कहा कि कल तुम अपनी बच्ची ले आना। वो भी मान गई। अलबत्ता वो तो चाहती ही ये थी। अम्मा ने मुझसे बात की कि रानिया, मैं तुम्हारे लिए छोटी बहन लाना चाहती हूँ, बताओ क्या तुम्हारी ख्वाहिश है बहन की? मैं तो ये सुनते ही बेताब हो गई और झट से सर इस बात में हिला दिया, मगर एक शर्त है, इसके साथ अच्छे अंदाज में रहना है। जहाँ तुमने बुरा रवैया रखा मैं उसे वापस भेज दूँगी। मैं सहम गई और लाख वादे किए कि नहीं, मैं उसे बहुत प्यार करूँगी। अम्मा ने उस औरत को यही बताया कि यतीम खाने में बच्ची को दाखिल करवा दिया है, मगर जोया हमारे पास ही रहने लगी। मैं उससे बेहद प्यार करती थी। अब भी वो मेरे पहलू में लेटी मुझे बिल्कुल अपनी ही लग रही थी। वो किसी और की बेटी हो ही नहीं सकती थी। हमेशा से ऐसा लगता था कि वो अम्मा की सगी औलाद है, क्योंकि जितना प्यार मैं और अम्मा उससे करते थे कोई सौतेला कर ही नहीं सकता था। अब भी वो मुझे बेहद प्यारी लग रही थी। उसके मुतालिक सोचते हुए मैं भी सो गई। शाम में आँख खुली तो जोया बार बार मेरी जानिब देखती, मगर फिर से अपनी गुड़िया के साथ खेलने में मसरूफ़ हो जाती। मैंने उसको बार बार देखना अच्छे से महसूस किया। मैं समझ गई थी कि वह ज़रूर मुझसे कुछ कहना चाहती है।
अम्मा तो स्कूल चली जाती थी तो पीछे हम दोनों बहनें अकेली ही होती थी। सो हम दोनों में गाड़ी चुनती थी। भले से उम्र का कितना भी फ़र्क था मगर हम दोनों को ही एक दूसरे के बगैर चैन नहीं पड़ता था। बिलाखिर मैंने किचन में ही जोया को बुला लिया और पूछा, बताओ क्या मसला है, क्यों इतनी परेशान लग रही हो, मुझसे क्या कहना है। मेरी बात पर वो मासूमियत से बोली कि आपा एक बात तो बताओ। अम्मा से कौन सी बात? मैं मुस्कुरा दी क्योंकि अक्सर वो ऐसी ही बात मनवाया करती थी। आपा अम्मा से कहो ना मुझे बाहर खेलने के लिए जाने दें। लो भला, बाहर जाकर क्या खेलना है, इस वक्त तुम अपनी गुड़िया के साथ खेलती हो और यही घर पर खेलो ना। मगर वो नफ़ी में सर हिलाकर बोली, नहीं आपा, समझा करो ना, मैं झूले भी तो लूँगी। 10 साल जोई अपनी पेशानी पर हाथ मारकर बोली तो मुझे उस पर बहुत प्यार आया। गुड़िया अभी सुबह तो झूले लेगी और अब मगरिब हो रही है। इस वक्त जानती हो ना अम्मा कितना बुरा मनाती हैं बाहर जाने को। तो मुझे बताओ असल बात ये नहीं है, क्या मसला है? पहले तो शाम के वक्त तुमने कभी बाहर झूले लेने की बात नहीं की थी। अब मैंने अपना काम छोड़कर उसकी तरफ गौर से देखा। उसकी शक्ल से साफ जाहिर था कि वो कुछ छुपा रही है। क्या बात है गुड़िया, बताओ ना। जोया ने जब कोई जवाब नहीं दिया तो मैंने फिर से दोहराया, आपा वो देखना था, वो लड़का वहाँ, वो आया या नहीं? मुझे बड़ी परेशानी है, अगर वो वहाँ से चला गया तो मुझे रोज़ झूला कौन झुलाया करेगा। इस बात पर मैं हंसी और कहा, जोई तुम बच्चे ही रहना, भला वो लड़का वहाँ क्या कर रहा होगा। शाम के वक्त कल जाओगी तो देख लेना, और क्या पता सच में वो मेहमान ही हो और वापस अपने घर शहर चला गया हो। इतना मत सोचो इस बारे में, आओ हम मिलकर रोटियां बनाते हैं। उसे समझाने के साथ साथ मैंने उसे अपने साथ काम में मसरूफ़ कर लिया ताकि वो उससे मुतालिक ज़्यादा ना सोचे। मुझे वाकई हैरानी हुई थी इस पर क्योंकि मेरे दिमाग से तो दोपहर वाली बात बिल्कुल निकल चुकी थी। मैंने उस पर खुद भी मज़ीद नहीं सोचा क्योंकि बच्चे तो होते ही बेसब्र हैं। हमने रात का खाना खाया और बातें करते करते फिर से सो गए। रात के 1 या 2 बजे होंगे जब मुझे अपने कंधे पर किसी का हाथ महसूस हुआ। मैंने झट से आंखें खोल दी। इससे पहले डरकर चीख मारती जोया पर मेरी नज़र पड़ गई, जो बोझल आंखें लिए मेरी चारपाई के सिरहाने खड़ी थी। मुझे उठता देखकर वो छलांग लगाकर मेरे साथ लेट गई। क्या हुआ जोई, डर गई हो? मुझे लगा था उसने कोई बुरा ख्वाब देखा है तभी वो मेरे साथ आकर लेट गई है, मगर उसने नफ़ी में सर हिला दिया। मैंने दोबारा उसे देखा तो वो मुस्कुरा रही थी। मुझे हैरत का शदीद झटका लगा कि रात के वक्त वो क्यों मुस्कुरा रही है। डर कर तो खौफ से रोना आता है। फिर मैंने पूछा, जोई क्या बात है, बच्चे क्यों हंस रहे हो? तभी वो मेरे कान के करीब हुई और बोली, आपा शुक्र है वो कहीं नहीं जाएगा। रात के इस वक्त इतना पुरस्कार सा रद्द-ए-अमल मुझे जोया से खौफ आने लगा और मैंने उसका चेहरा अपनी जानिब करते हुए पूछा, जोई क्या बात कर रही हो? जानती हो ना कितनी रात हो गई है और तुम अभी तक जाग रही हो। इस पर वो फिर से बोली, आपा जाग नहीं रही, सो रही थी। वो मेरे ख्वाब में आया था, कहता है तुम परेशान ना हो, हम दोनों दोस्त हैं और मैं दोस्त को छोड़कर कहीं नहीं जाता। पहले तो मैं अपनी बहन की बात समझ नहीं सकी मगर जब उसका आखिरी जुमला सुना तो मुझे पहली दफ़ा उस पर शदीद गुस्सा आया। बच्चों का यही मसला होता है, वो हर बात को सर पर इतना ज़्यादा सवार कर लेते हैं कि रात को ख्वाब में भी वही चलता है जो दिन भर उनके साथ होता है। मैंने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया और अपने साथ लिटा कर कहा, सो जाओ अब, खबरदार जो अपनी जगह से हिली, सो जाओ। इतना बोलने की देर थी कि मेरे लहजे की सख्ती से वो तो दुबक गई, मगर मेरी नींद उड़ चुकी थी। बार बार यही ख्याल दिमाग में आ रहे थे जिन्हें मैं बराबर झटक रही थी। अब मुझे खुद पर गुस्सा आने लगा कि इस बच्ची को तो सोचने से रोकती हूँ, फिर अब खुद क्यों उस पर ध्यान दे रही हूँ। ज़ाहिरी सी बात है, इतने अरसे में बच्चे को जब कोई दोस्त मिलता है तो वो इतना ज़्यादा ही पुरजोश हो जाता है जितनी जोया है। उस वक्त मैंने दुआ की कि उनकी दोस्ती सलामत रहे और मेरी बहन खुश रहे, वरना जब उसकी पहली दोस्त नसीन ये आबादी छोड़कर गई थी तो जोया को हफ्ता भर बुखार रहा था। उस वक्त ये दुआ करते हुए मैं ये नहीं जानती थी कि ये दुआ कल को जोया पर क्या क्या मुसीबत ला सकती है। अगली सुबह अम्मा स्कूल चली गई थी, पीछे मैं और जोया ही थे। सुबह उठते ही मैं कामों में मसरूफ़ हो गई। जोया देर से उठती थी सो वो भी नाश्ता करने किचन में आ गई। वो नाश्ते में मगन हो गई तो मैंने बराए बात उससे पूछ, रात को तुम्हें क्या हुआ था? मुझे तो डरा ही दिया था। वो मेरी बात पर बोली, आपा सिर्फ तुम ही नहीं डरी, मैं भी तो डर गई थी, उसने तो मुझे भी डरा दिया था। मेरे जहन में यही बात थी कि वो ख्वाब से डर कर उठ गई होगी, मगर जोया की अगली बात ने मुझे चौंका दिया। आपा वो मुझे कहता है चलो मेरे साथ चलो, दोस्त साथ रहते हैं, चलो। और वो फिर मुझे अपने साथ ले गया जहाँ मैं बिल्कुल अकेली थी, रो रही थी, तुम्हें और अम्मा को बुला रही थी, मगर वहाँ कोई मेरी सुनने वाला नहीं था। मुझे लगा मैं आप दोनों से बहुत दूर जा चुकी हूँ।
फिर क्या हुआ? मेरी आँख खुली तो सुबह हो चुकी थी। मैं हंसी और दिल में सोचा, ये बच्चे भी ना। अच्छा जल्दी नाश्ता कर दो, मुझे बर्तन भी धोने हैं। इस बात पर वो जल्दी जल्दी मुँह चलाने लगी। फिर यकायक हाथ रोक कर पूछा, आपा इसके बाद मैं बाहर चली जाऊँ ना? मैंने इस बात में सर हिला दिया। जानती थी उसे उस लड़के से मिलने की जल्दी है, मगर खैर है, उसे ही तो बचपना कहते हैं। नाश्ता करके उसने मुंह हाथ धोया और बाहर भाग गई। हमारे घर से चंद कदम दूर ही एक बड़ा सा बरगद का दरख्त था, इतना बड़ा कि उसके साए में 4-5 चारपाइयाँ आराम से बिछाई जा सकती थी। जोया ने बहुत तंग किया हुआ था तो मैंने उसे वहाँ पर झूला बांध दिया था। अब वो सारा दिन उस झूले पर से नीचे नहीं उतरती थी। मैं सफाई करते हुए कमरे में गई तो देखा झूले पर बैठने वाली गद्दी तो घर में पड़ी हुई है। ऐसे में जोया को रस्सी चुभेगी, ये सोचकर मैंने रस्सी उठाई और उसके पीछे चल पड़ी। मैंने दूर से देखा तो जोया की कमर दरख्त के पीछे से झलक रही थी। गोया वो जमीन पर बैठी कुछ खेल रही थी, जबकि झूला बिल्कुल साकित पड़ा था। मैं समझ गई कि गद्दी नहीं थी तो झूला भला कैसे झूलती। मेरे करीब पहुंचने से पहले ही जोया अपनी जगह से उठी और भागते हुए मुझसे आकर गद्दी लेकर बोली, शुक्रिया आपा, अब तुम जाओ, मैं आ जाऊंगी। मैं बड़ी हैरान हुई, तुम्हारा दोस्त नहीं आया? मैंने पूछा तो वो बोली, हाँ नहीं, अभी जाओ तुम। वो बहुत उजलत में वापस मुड़ गई। मेरे पीछे काफ़ी काम समेटने वाले थे। मैं भी वापस आ गई और कामों में बुरी तरह मसरूफ़ हो गई। जब टाइम देखा तो 11 से ऊपर टाइम हो रहा था, जबकि जोया 11 तक घर वापस आ जाती थी। मैं फारिग थी, सोचा कि वापस ले आती, नहीं तो मैं भी उसके साथ थोड़ा खेल लूँगी, बच्ची का दिल खुश हो जाएगा। मैं दोबारा गई तो जोया उसी जगह बैठी थी जहाँ सुबह बैठी हुई थी। झूले पर गद्दी तक नहीं थी, एक साइड पर पड़ी थी। यानी इतना सब्र मेरी बहन में कि अभी तक झूले को हाथ नहीं लगाया। अभी मैं वहाँ से थोड़ा दूर ही थी जब जोया अपनी जगह से उठी और मेरे पास आ गई। क्या हुआ आपा, तुम फिर आ गई? उसका लहजा साफ बता रहा था कि वो झुंझलाई हुई है। मैंने उससे कहा कि जोई, मैं तुम्हारे साथ खेलने आई हूँ, चलो आओ, तुम्हें झूले देती हूँ। मैंने जैसे ही कदम आगे बढ़ाया तो जोया ने मेरा बाजू पकड़ लिया और कहा, बस मैं थक गई हूँ, चले हम घर चलते हैं। उसकी ये बात मुझे हैरान करने लगी। काफ़ी थी, क्योंकि कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि उसने खुद से कहा कि बस मैंने खेल लिया, अब वापस चलते हैं। मैं इससे पहले कुछ बोलती वो भाग कर गई और झूले की गद्दी उठाकर मेरे पास ले आई, साथ ही खुद कदम आगे भी बढ़ा दिए। मैंने एक बात का मुशाहिदा बड़े गौर से किया था। जब वो गद्दी उठा रही थी तो वो नीचे नहीं दरख्त की जानिब देख रही थी और कुछ बड़बड़ा रही थी। मैं चुपचाप उसके पीछे पीछे घर आ गई। घर आकर वो काफ़ी खुश लग रही थी। इससे पहले कि मैं उससे कुछ पूछती वो अपनी गुड़िया लेकर बैठ गई। वैसे भी अम्मा स्कूल से वापस आने वाली थी और मुझे खाना भी बनाना था, तो मैंने खाना पकाने में लग गई। खाना पकाकर अच्छे से फारिग हुई थी जब जोया मेरे पास आई और बोली, आपा मुझे ना तुम्हें कुछ बताना है। वो राज़दाराना लहजे में गोया हुई। क्या बताना है? कहीं भी इस अंदाज में सरगोशी की, मगर वो नफ़ी से सर हिलाते हुए बोली, अभी नहीं, कल बताऊंगी। क्यों? कल क्यों? मैं मुस्कुरा पड़ी, मगर वो कुछ सोचे जा रही थी। उसने कोई जवाब नहीं दिया। अच्छा, तुम्हारा दोस्त आया भी था या नहीं? इस सवाल के जवाब में वो खामोशी से मेरी शक्ल देखती रही। जब दोबारा पूछा तो बोली, कल पूछ कर बताऊंगी। क्या पूछ के बताओगी? नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं, वैसे ही, ये भी कल बताऊंगी, अभी भूख लगी है, खाना दो ना। उसका अंदाज बहुत ही मशकूक था। अब तो मैं भी सोच में पड़ गई थी, मगर खैर ज़्यादा देर उसके लिए परेशान नहीं रही। मैंने दिल में इरादा कर लिया कि ये घर में फारिग रहती है, कल से अम्मा के साथ भेजूंगी। ये सोचकर मुतमईन हो गई। अम्मा की वापसी भी हो गई और हम खाना खाकर आराम करने लगे। आराम करने लेटे तब भी जोया कुछ सोचे ही जा रही थी। मैंने उसे बिल्कुल नहीं छेड़ा, क्योंकि अगर उसने कुछ बताना होगा तो अपने दिल से बताएगी, बिला वजह से पूछने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगले रोज़ अम्मा स्कूल जाने लगी तो मैंने जोया से कहा वो भी तैयार हो जाए और अम्मा के साथ स्कूल जाए। अगर आम दिनों में ये बात कहती तो वो बखुशी तैयार हो जाती, क्योंकि उसे स्कूल में बहुत सारी बच्चियां खेलने को मिल जाती थी। मगर आज उसने गैर मुतवक्के तौर पर जाने से ही मना कर दिया। अम्मा ने खुद हैरान हुई, मगर उन्हें चूंकि देर हो रही थी इसीलिए वो चली गई। जबकि मैं अब वाकई में जोया के रवैये पर गौर करने लगी, जो कि इन 2-3 दिनों के अंदर अंदर ही बदला था। मैंने सोच लिया नज़रअंदाज करने का फ़ायदा नहीं है, इससे बात करनी चाहिए। फ़िलहाल तो मुझे किचन समेटना था, सो मैं उधर मसरूफ़ हो गई। जब किचन साफ करके बाहर आई तो जोया पूरे घर में नहीं थी। मैं एकदम से परेशान हो गई। अभी बाहर निकलकर उसे ढूंढने ही लगी जब दरवाज़ा खुला और वो गहरे सांस लेती मेरे सामने आकर खड़ी हो गई। मुझे बहुत गुस्सा आया, मगर मैं तहम्मुल से बोली, कहाँ गई थी जोया? आपा वो बरकत। मगर मैं उसका जुमला दरमियान में ही काट चुकी थी। जोया ऐसी तो नहीं थी, तुम जानती हो ना, मुझसे पूछे बगैर कभी बाहर नहीं निकली,
پھر اب کیا ہو گیا جو تم ایسی حرکتیں کر رہی ہو؟ مجھے شدید غصہ تھا مگر میں خود پر قابو پاتے ہوئے بولی، آپ دیکھو غصہ نہیں کرو، وقاص بھی کہہ رہا تھا تمہاری بہن پریشان ہو رہی ہوگی، مجھے اس پر یقین نہیں آیا، مگر تم تو سچ میں پریشان ہو، میں نے اپنی بات بھول کر کہا۔ وقاص؟ وقاص کون ہے؟ ارے وہی میرا دوست۔ اب کی مرتبہ یہ بات کہتے ہوئے اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ زویا مجھے سیدھی طرح سے بتاؤ کیا کہنا چاہ رہی ہو؟ کل میں نے اس سے پوچھا تھا تو تم نے منع کر دیا تھا اور آج تم بتا رہی ہو کہ وہ جانتا تھا کہ میں پریشان ہوں۔ ادھر آؤ، یہاں بیٹھ کر مجھے سب بتاؤ۔ مجھے تو خود اپنی سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ میں نے اسے قریب چارپائی پر بٹھا کر کہا، ہاں اب بتاؤ۔ وہ دھیرے سے بولی، اس دن بتایا تھا نا کہ درخت کے پیچھے ایک لڑکا تھا، تب تم مجھے گھر واپس لے آئی تھی۔ اس کے اگلے روز میں وہاں جھولے لینے گئی تو وہ پہلے سے وہاں پر موجود تھا، مجھے بھی بلایا اور کہا آ جاؤ میں تمہارا دوست ہوں۔ میں اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ آپا اس کے پاس بہت سے کھلونے ہیں، ہم درخت کے پیچھے بیٹھ کر اس کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ اس دن مجھے یاد ہی نہیں رہا جھولے لینے کا۔ میں اور وقاص، ہاں اس کا نام وقاص ہے، تو میں اور وقاص وہاں کھیل رہے تھے۔ مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ تم جھولے کی گدی لا رہی ہو۔ اس نے چپکے سے تمہیں آتے دیکھا اور مجھے کہا جاؤ زوئی تمہاری آپا آ رہی ہیں، ان سے گدی پکڑ لاؤ اور میرا نہ بتانا۔ اسی لیے میں بھاگ کر آئی تھی، مگر جب تم دوبارہ واپس آئیں تو وقاص کہنے لگا زوئی تمہاری آپا شاید تمہیں واپس لے جانے آ رہی ہیں یا پھر ہمارے ساتھ کھیلنے۔ دیکھو میں اپنے کھلونے کسی کو نہیں دیتا، تمہیں دیے ہیں مگر تمہاری آپا کو دیکھنے بھی نہیں دوں گا۔ جاؤ تم انہیں گھر لے کر جاؤ، ہم کل کھیلیں گے، اور سنو میرا نہ بتانا۔ تبھی میں جب تم سے پوچھا تمہارا دوست آیا ہے تو میں نے کہا کہ کل بتاؤں گی، یعنی کہ وقاص سے پوچھ کر بتاؤں گی کہ کیا پتہ میں وقاص کے بارے میں تمہیں بتاتی اور وہ مجھ سے ناراض ہو جاتا، پھر وہ کبھی میرے ساتھ نہ کھیلتا اور نہ ہی اپنے پیارے پیارے کھلونوں سے مجھے کھیلنے دیتا۔ میں نے تیکھے لہجے میں پوچھا پھر اب کیوں بتا رہی ہو؟ اب وقاص کا ڈر نہیں ہے نا؟ تو وہ دھیرے سے بولی، آپا وہ اچھا ہے مگر مجھے اس سے ڈر بھی لگتا ہے، اسے غصہ بہت جلدی آتا ہے۔ تبھی میں صبح صبح ہی چلی گئی۔ وقاص نے مجھے بتایا تھا کہ تم جب بھی آؤ گی میں وہیں پر ہوں گا۔ میں نے اس سے پوچھا کیا تمہارے بارے میں اپنی آپا کو بتا دوں؟ تو اس نے کہا بتا دو، مگر میں اس سے ملوں گا نہیں۔ ہاں تم میری ہر بات بتا سکتی ہو۔ زویا اتنا بول کر چپ ہو گئی، پھر کہنے لگی دیکھو آپا تم ناراض نہ ہونا، میرا ایک ہی دوست ہے، میں اسے منا لوں گی اور تم سے ملواؤں گی بھی۔ ایک تم ہی تو میری اچھی آپا ہو۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا، مگر ایک سوال ابھی بھی دماغ میں کہیں اٹکا ہوا تھا، زوئی کیا اس کا کوئی گھر نہیں ہے جو وہ ہر وقت وہیں پر رہتا ہے؟ میرے اگلے سوال پر وہ جلدی سے بولی، آپا ہے وہیں پر گھر ہے اس کا۔ اچھا اب تو اجازت دے دو میں اس کے ساتھ کھیلنے چلی جایا کروں۔ وہ جلدی میں لگ رہی تھی، میں اسے چاہ کر بھی نہیں روک سکتی تھی، بچی کے پاس ایک ہی تو تفریح کا سامان تھا، وہ بھی اس سے چھین لیتی۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا، مگر وہ جانے سے پہلے میری گال پر بوسہ دے کر بولی، دیکھو آپا ناراض نہ ہونا، تو مجھے وقاص سے بھی اچھی لگتی ہو۔ اور اتنا بول کر وہ وہاں سے چلی گئی۔ پیچھے میں گھر کے کاموں میں مصروف ہو گئی، لیکن اس مصروفیت کے دوران زویا کی باتیں میرے دماغ میں گھومتی رہیں۔ میں نے سوچا مجھے ایک مرتبہ اس بچے کو دیکھنا بھی ہے اور چاہیے، پتہ نہیں کون ہے، کہاں سے آیا ہے اور زویا کے ساتھ دوستی کر کے بیٹھ گیا ہے۔ اسی وقت ٹیبل پر پڑا گلدان ایک چھناکے سے گر کر ٹوٹ گیا، جبکہ میں اسے ابھی کچھ دیر پہلے ہی صحیح کر کے رکھ کر گئی تھی۔ جب وہ پہلے اتنی دیر نہیں گرا تو اب کیوں گر گیا تھا؟ یہ بات سچ میں پریشان کن تھی۔ میں کافی دیر ادھر ادھر دیکھتی رہی، مگر جب کچھ سمجھ نہیں آیا تو کام کاج میں مصروف ہو گئی۔ البتہ گلدان گرنے والی بات میری سمجھ سے باہر تھی۔ میں نے کام مکمل کر لیا تو سوچا کہ زویا کے دوست سے ملتے ہیں، مگر اسی وقت یہ بات یاد آئی کہ وہ مجھ سے نہیں ملنا چاہتا۔ پھر کیا کیا جائے؟ مگر میں اس کے دوست کو ہر حال میں دیکھنا چاہتی تھی۔ میں نے سیڑھی لگائی اور سوچا چھت پر جا کر شاید میں اسے دیکھ سکوں، کیونکہ یہاں سے برگد کا درخت قریب ہی تھا۔ جیسے ہی میں سیڑھی کے درمیان میں پہنچی تو پتہ نہیں کیسے سیڑھی کا ڈنڈا کمزور ہو گیا اور وہ ٹوٹ کر اپنے مجھے بھی نیچے لے آیا۔ وہ چوٹ بہت شدید تھی، یہاں تک کہ میں درد سے کراہنے لگی۔ اسی وقت زویا بھاگتی ہوئی گھر آئی اور مجھے دیکھ کر جلدی سے پوچھا، آپا کیا ہوا؟ مگر مجھ میں بولنے کی بھی ہمت نہیں تھی۔ زویا نے مجھے سہارا دے کر چارپائی پر بٹھایا اور پانی پلایا۔ کچھ دیر بعد جب تھوڑا حواسوں میں لوٹی تو مجھے اپنی بہن پر بہت پیار آیا۔ آج اسی کی وجہ سے مجھے بہت سہارا ملا تھا، ورنہ میں تو زمین سے اٹھ بھی نہیں سکتی تھی۔ جب تھوڑا آرام ملا تو میں نے زویا کو پیار کرتے ہوئے پوچھا، کیسے پتہ چلا تمہیں کہ تمہاری آپا تکلیف میں ہے؟ آپا ہم کھیل رہے تھے، تبھی وقاص نے کہا تمہارے گھر سے آوازیں آ رہی ہیں، پھر میں یہاں آئی تو تم گری ہوئی تھی۔ زویا تو وقاص کیوں نہیں آیا تمہارے ساتھ؟ اسے بھی لے آتی تم۔ میں نے گھما کر ایک طرح سے اپنی خواہش بھی ظاہر کی، مگر زویا نے نفی میں سر ہلا دیا اور کہا، آپا بتانا نا، وہ نہیں آئے گا، وہ کسی سے نہیں ملتا،
और वो कह रहा تھا کہ تمہاری آپا سے میں خود ملوں گا، تم انہیں منع کر دینا، ابھی میں نہیں مل سکتا۔ یہ الفاظ مجھے کسی بچے کے نہیں بلکہ بڑے شخص کے لگ رہے تھے۔ ایسے الفاظ بچے نہیں بولا کرتے۔ اچھا اب تم پھر سے جاؤ گی؟ میں نے ایسے ہی بات سے پوچھ لیا۔ نہیں آپا، ایک تو تمہیں چوٹ لگی ہے، دوسرا وقاص نے بھی منع کر دیا کہ اگر تمہاری بہن کو ضرورت ہو تو اسی کے پاس رک جانا، اس کا خیال رکھنا، ہم کل مل لیں گے۔ اب کی مرتبہ زویا کے الفاظوں نے مجھے چونکا دیا۔ مجھے سچ مچ میں پریشانی ہونے لگی تھی، بھلا اس بچے کو کیسے پتا اتنی دور کہ وہ آواز میری ہی ہوگی یا مجھے زویا کی ضرورت ہوگی۔ پریشان تو میں ہو چکی تھی مگر اپنی پریشانی زویا کے سامنے نہیں بتا سکتی تھی۔ زویا کیا باتیں کرتے ہو تم لوگ؟ میں نے اس کے تاثرات جانچتے ہوئے پوچھا۔ آپا میں اس سے سارا دن تمہاری باتیں کرتی ہوں، وہ پتہ ہے کیا کہتا ہے؟ میں نے اس بات میں سر ہلا کر اس سے بات جاری رکھنے کا کہا تو وہ پھر گویا ہوئی۔ وہ کہتا ہے تمہاری آپا لگتا ہے تم سے بہت پیار کرتی ہیں۔ میں اسے بتاتی ہوں نا، تمہاری تعریف بھی کرتی ہوں۔ آج کہتا ہے تمہاری امی تو تمہیں میرے ساتھ جانے سے نہیں روکیں گی، مگر لگتا ہے تمہاری آپا کو ہمارا کھیلنا پسند نہیں۔ میں نے اسے بتایا نہیں کہ اسی سے اجازت لے کر آئی ہوں، امی کو تو پتہ بھی نہیں ہے۔ میں نے دل ہی دل میں وقاص کی بات سے اتفاق کیا، پھر پوچھا اچھا تم بتاؤ، اس نے اپنے بارے میں کوئی بات نہیں بتائی؟ اس کے ماں باپ کہاں ہیں؟ اپنے بارے میں اس نے بتایا؟ وہ بہت امیر ہے، اس کے ہاں سب کچھ ہے اور ماں باپ نہیں ہے، کسی نے ان پر ظلم کر دیا۔ ویسے بہت اچھا ہے، بہت خوبصورت ہے۔ ہاں اگر ماں باپ نہیں ہیں تو امیر کیسے ہوا؟ اور یہاں کس کے پاس رہتا ہے؟ زویا کی باتوں میں عجیب و غریب سے شکوک و شبہات کو ہوا مل رہی تھی۔ آپا وہ ادھر برگد کے درخت، بس وہ اتنا کہہ پائی جب اچانک سے کچن میں شور ہوا اور برتن زور سے گرنے کی آواز آئی۔ سنوپر نے جا کر دیکھا تو وہاں ایک کالی بلی تھی جو میں خاص کر مجھے گھورتی ہوئی وہاں سے بھاگ گئی۔ یہ ایک ہی دن میں کیا کچھ انہونی ہو رہی تھی۔ اب تو میرا دل بہت زیادہ گھبرانے لگا تھا۔ شکر اسی وقت اماں بھی آ گئی اور ہمارا دھیان بٹا۔ میں نے اماں سے کہہ دیا کہ آپ ابھی سونے کے لیے مت لیٹے، میں کچھ دیر میں آ رہی ہوں۔ اماں مجھے پریشان دیکھ کر خود بھی پریشان ہو گئی تھی۔ میں نے زویا کو اپنے کمرے میں سلا دیا اور واپس اماں کے پاس آ گئی۔ میں نے اماں کو بتایا کہ زویا باہر ایک لڑکے کے ساتھ کھیلتی ہے، مگر انہیں اس بات پر کوئی اعتراض بھی نہیں تھا۔ مگر اس کے بعد میں نے انہیں بتایا کہ وہ بچہ مجھے مشکوک لگ رہا ہے، عجیب و غریب باتیں کرتا ہے جو زویا کی زبانی مجھے پتہ چلتی ہیں۔ اماں نے اس بات پر بھی مجھے پریشان نہیں ہونے دیا اور کہا کہ جب میں نے آج کے 3 واقعات بتائے تو وہ بھی انہوں نے بڑی آسانی سے میرا وہم سمجھ کر جھٹلا دیے۔ وہ زویا سے بہت پیار کرتی تھی، میں تو پھر اسے تھوڑی سی سرزنش کر دیتی تھی، مگر اماں سے یہ سب بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ میں نے انہیں کہا کہ بس ایک کام کریں، کل زویا کو ہر حالت میں اسکول لے جائیں، باقی میں کل اس بچے سے مل لوں گی، مگر وہ مجھے ہی منع کرتی رہیں کہ زیادہ سوچ کر پریشان نہ ہو۔ ان کی بات ٹھیک بھی تھی، مگر مجھے جب تک یقین نہیں ہو جاتا میں ایسے ہی رہنی تھی۔ بالآخر میں نے اماں کو بڑی مشکل سے منا لیا کہ کل زویا چاہے روئے یا کچھ بھی کرے آپ اسے اپنے ساتھ لے کر جائیں گی۔ وہ مان گئی اور میں بھی اندرونی طور پر کچھ بہتر ہو چکی تھی۔ اب بس مجھے کل کا انتظار تھا۔ کل اماں نے زویا سے تیار ہونے کے لیے کہا مگر وہ بگڑ گئی۔ وہ کسی صورت بھی اسکول نہیں جانا چاہتی تھی، مگر میں نے اسے دھمکی دی کہ اگر تم اسکول نہیں گئی تو میں ساری زندگی تم سے بات نہیں کروں گی۔ بس آپا چلی جاؤ، تم پھر نہ جانا۔ میری بات پر نہ چاہتے ہوئے بھی زویا کو اسکول جانا پڑا۔ اس کے اسکول جاتے ہی میں گھر سے نکلی اور برگد کے درخت کے پاس آ گئی، مگر وہاں تو کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ میں تھوڑا بہت آگے پیچھے ہوئی، ادھر ادھر دیکھا، مگر وہاں تو کوئی گھر نہیں تھا، نہ ہی کوئی آباد کاری ہوئی تھی جس سے کوئی لگتا کہ نیا رہائشی کوئی یہاں رہنے کی خاطر آیا ہے۔ اسی وقت میں نے دیکھا کہ ہمارے گھر کے باہر ایک مانگنے والی کھڑی ہے، سو وہاں جانا بھی ضروری تھا کیونکہ گھر میں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ میں ادھر گئی تو وہ فقیرنی مجھے گھورتے ہوئے تیکھے سے لہجے میں بولی، یہ تمہارا گھر ہے؟ مجھے اس کا لہجہ بالکل بھی پسند نہیں آیا تھا، مگر میں صبر کر گئی۔ وہ کسی گوٹ کی فقیرنی تھی، ڈھیروں زیورات میں لدی پندی، چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے دیکھتے ہوئے مجھے بہت عجیب لگ رہی تھی۔ چھوری پانی پلائے گی؟ اس نے ابھی تک مجھ سے آٹا نہیں مانگا تھا۔ میں نے اسے اندر سے پانی لا دیا۔ اس نے پانی کا ایک گھونٹ بھرا اور پھر اسے بھی کلی کر کے نکال دیا، ساتھ ہی گلاس مجھے واپس تھما دیا۔ مجھے بہت غصہ آیا کہ بھلا پانی کیوں نہیں پیا، اتنا نخرہ کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ میں اندر جانے لگی تو پیچھے سے وہ بڑبڑائی، بھاری ہے، بہت بھاری ہے۔ کیا کہہ رہی ہے اماں؟ ہلکا پھلکا تو گلاس ہے۔ مجھے اس عورت کی بات سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ چوری، گھر بھاری ہے تیرا۔ اب کی مرتبہ وہ مجھے براہ راست دیکھتے ہوئے بولی، مطلب؟ مجھے ابھی بھی سمجھ میں نہیں آیا تھا، مگر مانگنے والی کا لہجہ مجھے ڈرا بھی رہا تھا اور کسی ہولناکی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے محسوس بھی ہو رہا تھا۔ سمجھتی نہیں تو بھاری متبل سایہ ہے تیرے گھر پر،
یہ سننے کی دیر تھی کہ میرا پورا جسم کانپنے لگا۔ کس پر سایہ؟ مجھ پر؟ نہیں، تیرے پر نہیں، مگر کسی کے پیچھے پیچھے وہ یہاں تک آیا ہے۔ اور کون کون ہے گھر میں؟ اب کی مرتبہ اس عورت کا لہجہ کچھ کھوجتا ہوا تھا۔ میری بہن اور اماں ہیں۔ کہاں ہیں دونوں؟ میں جلدی سے بولی۔ گھر نہیں ہے۔ اگر تم چاہو تو انتظار کر لو۔ خدا را جو صحیح بات ہے، اگر تم علم رکھتی ہو تو مجھے بتا دو، مجھے خود عجیب سا محسوس ہو رہا ہے۔ وہ عورت پہلے تو کچھ دیر سوچتی رہی، مگر پھر اسبات میں سر ہلا کر گھر کے باہر بیٹھ گئی۔ میں نے اصرار کیا کہ اندر آ جاؤ، مگر وہ بولی، چھوری تو سمجھے گی کوئی لٹیری ہوں، اندر بھی خوف آئے گا تجھے، رہنے دے، میں یہیں ٹھیک ہوں، یہیں انتظار کر لیتی ہوں۔ یہ بات سن کر میں شرمندہ سی ہو گئی، مگر بسد اصرار اسے اپنے ساتھ اندر گھر میں لے ہی آئی۔ گھر میں آ کر اس نے پوچھا، کیا تم اپنی ماں اور بہن کے کپڑے لا کر دے سکتی ہو؟ میں اندازہ کرنا چاہ رہی ہوں کہ کس پر یہ آ کر منڈلا رہا ہے۔ میں نے زویا اور اماں کا ایک ایک جوڑا، اماں کے جوڑے کو تو اس نے دیکھا بھی نہیں۔ زویا کا جوڑا ہاتھ میں پکڑتے ہی اپنا ناک بند کر لیا اور کہا، اس بچی پر۔ تبھی مجھے وقاص کا خیال آیا اور میں نے ایک ایک بات اس عورت کو بتا دی۔ وہ چپ کر کے سنتی رہی اور پھر بولی، صحیح کہہ رہی ہو تم، وہ بچہ کوئی عام بچہ نہیں۔ خیر، اس کا راز میں کھول دوں گی، بس تم ہمارے درمیان نہیں آنا۔ پتہ نہیں وہ کیا سمجھانا چاہ رہی تھی۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ جیسے ہی اماں اور زویا کے آنے کا وقت ہوا، میں کچن میں کھڑی ہو گئی۔ وہاں سے باہر کا منظر صاف دکھائی دے رہا تھا۔ اماں تو اس فقیرنی کو دیکھ کر چونک سی گئی تھی، مگر زویا کے تاثرات بہت عجیب تھے، عجیب کہ مجھے خوف آنے لگا تھا۔ میں بھی باہر آ گئی، تب مجھ سے پوچھنے لگی، کون ہے یہ؟ مگر میں نے اماں کو چپ کروا کر اپنے ساتھ ایک سائڈ پر کھڑا کر لیا اور زویا کی جانب اشارہ کیا کہ وہاں دیکھیں۔ زویا جس جگہ پر کھڑی تھی اب تک ہنوز وہیں پر جمی ہوئی تھی، 1 انچ بھی نہیں ہلی تھی، اور مسلسل ٹکٹکی باندھے اس عورت کو دیکھ رہی تھی، یہاں تک کہ اس کی آنکھیں سرخ ہونے لگیں اور اس میں سے پانی بہنے لگا۔ اماں اس کے پاس جانے لگیں تو میں نے روک دیا۔ دوسری جانب فقیرنی کا بھی یہی حال تھا، وہ بھی مسلسل زویا کی آنکھوں میں آنکھیں جمائے بیٹھی تھی، البتہ اس کے ہونٹ مسلسل ہل رہے تھے۔ تقریباً ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے 15 منٹ ہو گئے تھے اور بالآخر زویا نے جیسے ہار مان لی تھی، مگر نہیں، اس نے گردن موڑ کر میری جانب دیکھا۔ وہ ایک نظر میں ساری عمر نہیں بھول سکوں گی۔ سرخ انگارہ آنکھوں کی ایک بھرپور نظر میرے اندر تک اتر گئی تھی، جس سے میری ریڑھ کی ہڈی تک میں سنسناہٹ دوڑ گئی تھی۔ اسی وقت فقیرنی نے سیسی کی طرح کوئی آواز نکالی، جس پر زویا نے جھٹ سے گردن اس کی جانب موڑی۔ ان کے درمیان ایک مرتبہ پھر سے نظروں کا تصادم شروع ہو چکا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے زویا کا سر ہلنے لگا۔ آپا، اسے کہو بس کر دے، آپا بولو نہ اسے۔ اماں آپ کہیں۔ آواز زویا کی تھی مگر لہجہ زویا کا نہیں تھا۔ اماں آگے بڑھنے لگی تو میں نے انہیں روک دیا اور کہا، جو ہو رہا ہے ہونے دے۔ اچانک سے زویا نے ہماری جانب دیکھا اور چیخ کر کہنے لگی، روکتے کیوں نہیں اسے؟ روک دو۔ مگر ہم ساکت کھڑے سہمے دلوں کے ساتھ ایک نیا تماشا دیکھ رہے تھے۔ دوسری جانب فقیرنی کے ہلتے ہونٹوں میں بھی روانی آ چکی تھی۔ جیسے جیسے وہ بڑھتی جا رہی تھی، زویا کی حالت اور شکل دونوں ہی خراب ہو رہے تھے۔ اچانک سے ایک بھاری آواز آئی، اگر اس عورت کو نہیں روکا تو میں زویا کی جان لے لوں گا۔ وہ آواز اس قدر چونکا دینے والی تھی کہ میں اس اماں کو دیوار کے ساتھ لگ گئی۔ اسی لمحے فقیرنی نے سر سے اپنا دوپٹہ اتارا اور آگے بڑھ کر زویا کو اس سے باندھنے لگی۔ وہ تو اس طرح سے تڑپنے لگی، اب کی مرتبہ وہ بھاری آواز بھی منمنا رہی تھی۔ اچانک سے زویا بولی، مگر آواز اس کی نہیں تھی، میں وقاص ہوں، روک لو اسے آپا، آپا ہونا اس کی، بہت باتیں کرتی تھی تمہاری، روک لو، میں بے بس ہو رہا ہوں، روک لو اسے۔ مگر فقیرنی پر کسی بات کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ اس نے آگے بڑھ کر زویا کے ہاتھ پاؤں اپنے دوپٹے میں باندھ دیے۔ دوپٹے باندھتے ہی زویا بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ اماں اور میری حالت خوف سے بہت خراب ہو چکی تھی۔ اس نے ہمیں پانی پلا اور کہا، گھبرانے کی بات نہیں، یہ چھوری ٹھیک ہو جائے گی، بس اسے کھولنا مت۔ اماں کی زبان تو اس کا ساتھ ہی نہیں دے رہی تھی۔ یہ سب کیا تھا؟ کیا ہوا میری بچی کے ساتھ؟ تو وہ فقیرنی بولی، مائی غلطی تمہاری ہے، ویرانے میں بیٹھی ہے لڑکیوں کے ساتھ، گھر میں کوئی مرد بھی نہیں ہے، پھر یہ سب تو ہونا ہی تھا نا، جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے جانے کی کر، سمجھ رہی ہے، عاشق ہو گیا ہے وہ باولا تیری چھوری پر، اس کی جان نہیں چھوڑے گا، تجھے ہی یہ جگہ چھوڑنی پڑے گی۔ فقیرنی کے لہجے میں افسوس تھا۔ میں نے پوچھا، یہ سب ہوا کیسے؟ تو وہ کہنے لگی، تو بڑی ہے، اپنی چھٹکی کا خیال نہیں رکھ پائی، جاتی تھی نا اکیلی وہ برگد کے پاس، وہیں رہتا تھا یہ باولا عاشق ہو گیا ہے تیری بہن پر۔ یہ بچی تھی، نہیں سمجھ پائی، جس کے ساتھ یاری لگا بیٹھی ہے وہ کوئی انسان نہیں، جن ہے۔ روز آتا تھا، دونوں مل کر کھیلتے تھے، تیری بہن کو تو یہ اسی کی عمر کا بن کے ملتا تھا، کم بخت ہے بہت بڑی عمر کا۔
यही तो यारी दिखाई थी, बच्चा बन के आ जाता था, बस फिर दोनों खेलते ही रहते थे। तेरी माँ को तो परवाह नहीं, लेकिन वो तुझसे डरता था। फकीरनी ने मेरी जानिब इशारा किया, फिर दोबारा से बोलने लगी। बहुत डरता था, तभी चुटकी को रोका था, तुझसे नहीं मिलेगा, मगर तुझे उससे मिलना था। याद कर जो मुझे बताया था, पहले गुलदान गिरा, फिर तुझे चोट लगी, फिर बर्तन और वो काली बिल्ली। याद है सब? उसी का किया धरा है। वो बिल्ली भी वही था, धमकाने आया था कि मेरा पीछा छोड़ दो, मगर खैर मैं पड़ गई उसके पीछे। मैंने पूछा क्या अब मेरी बहन ठीक हो जाएगी, तो वो नफ़ी में सर हिलाकर बोली, नहीं, भारी हो गई है तेरी बहन, लंबा इलाज होगा। ऐसे तो इसको सिर्फ डरा सकती हूँ, दोबारा कब हावी हो जाए नहीं पता चलेगा। तेरी कौन सा सगी बहन है? इस बात पर चौंक कर मैंने और अम्मा ने उसकी तरफ एक दूसरे को देखा, तो वो बोली, इसे छोड़ो, अपनी फिक्र करो, जहाँ भी इसे ढील मिली ये इस चुटकी को नुकसान नहीं पहुँचाएगा, क्योंकि इस पर तो आशिक है, मगर तुम दोनों को नुकसान पहुँचा सकता है। फिर इसका हल क्या है? अब की मर्तबा अम्मा ने पूछा। हल एक ही है मेरे पास, मगर तुम दोनों को ही काबिल कबूल नहीं लगेगा। हम दोनों बैक वक्त बोली, तुम बताओ तो सही। उस पर वो फकीरनी कहने लगी, मामला सीधा नहीं है, ब्याह रचाना चाहता है वो तेरी 10 साल लड़की के साथ। इलाज इसका नहीं हो सकता, बस किसी तरह इसे दूर रखा जा सकता है। तरीका सिर्फ मैं जानती हूँ, मैं तुम लोगों के पास नहीं रह सकती और तुम लोग मेरे पास नहीं रह सकते। ऐसा करो, अपनी लड़की मेरे हवाले कर दो, मैं कसम खाती हूँ पूरी हिफाजत करूँगी। वैसे भी ये कौन सा तुम लोगों की सगी है, अपने आप को बचाओ इस शरीर के शर से। यहाँ से चली जाओ, इसके बदलते रूप को देख चुकी हो, बेहतर है इसे मेरे पास छोड़ दो। ये बात कहने में जितनी आसान थी, करने में उससे कहीं मुश्किल थी। रात को वो फकीरनी वहीं पर रुकी। हम में से किसी को भी पूरी रात नींद नहीं आई थी। मैं रात को बाहर गई तो जोया उसी हालत में लेटी थी। मुझे देखते ही धीरे से बोली, आपा बहुत दुख रहा है, हाथ खोल दो, पानी पीना है। उस वक्त तो बिल्कुल नॉर्मल हालत में थी। मुझे उस पर बहुत तरस आया। मैंने पानी लाकर उसके हाथ खोल दिए, मगर यही मेरी गलती थी। पानी पिलाया तो उसी वक्त मुझे अंदर से चीखने की आवाज़ आई। भागकर अंदर गई तो फकीरनी गर्दन पकड़कर चीख रही थी, क्यों क्यों खोला है उसे? टुकड़ों में उसने बात मुकम्मल की। मैंने भागकर बाहर देखा तो वो जोया मौजूद नहीं थी। अंदर वो फकीरनी भी बेहोश हो चुकी थी। उसे होश आया तो वो गुस्से से बोली, हमदर्दी थी ना, कर ली फिर? वो ले गया है उसे, अब भूल जा उसे, नहीं लौटेगी। जा यहाँ से, अपनी एक को गंवा चुकी है, दूसरी को ले जा। जा, भाग जा यहाँ से। वो वापस आएगा तो किसी को नहीं छोड़ेगा। मैं भी जा रही हूँ। भलाई की उल्टा गले पड़ गई। फकीरनी की आवाज़ में खौफ था। जब हम अपनी जगह से नहीं हिले तो हमें अपने साथ ही बाहर ले गई और शहर जाने वाली बस पर बिठाकर बोली, वापस नहीं आना यहाँ पर। तूने दुपट्टा खोलकर सही नहीं किया। अब उस छुटकी को रब ही बचाए तो बचाए, वो अब इस दुनिया से दूर जा चुकी है, समझ रही है? वापस ना आना। फकीरनी जल्दी में बोलकर वहाँ से जा चुकी थी। उसके चेहरे पर फैली तशवीश अच्छे से पढ़ी जा सकती थी। हम अम्मा के मायके आ गए और आज तक मैं उस दिन को भुला नहीं पा रही। जब मैंने अपनी बहन को खोला तो वो उसे अपनी दुनिया में ले गया। काश उस फकीरनी के हवाले ही अपनी बहन कर देती, कम से कम उससे मिलने की उम्मीद तो रहती ना। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिए।